फरवरी 2022 से लेकर आज तक रूस ईस्टर्न यूरोप के एक मुल्क यूक्रेन के खिलाफ जंग कर रहा है। इस जंग के पस मंज़र में यूक्रेन की तारीख़ी अहमियत क्या है, यूक्रेन जियो स्ट्रेटेजिक लिहाज से रूस और यूरोपियन कंट्रीज़ के लिए कितना अहम है, यूक्रेन की जियोपॉलिटिकल इंपॉर्टेंस क्या है और यूक्रेन की नेटो के साथ ताल्लुक़ की नोयत क्या है। आइए ढूंढते हैं इन सवालात के जवाब इस वीडियो सीरीज़ में। मैं हूं आशिक हुसैन अब्बासी और आप देख रहे हैं द इमर्जिंग सिनेरियो। रूस यूक्रेन जंग को 3 साल 4 माह से ज़्यादा अरसा हो चुका है। रूस यूक्रेन के 20 से 22% एरिया पे काबिज हो चुका है। प्यूटन अपनी एक्सपेंशनिस्ट डिज़ाइंस लिए हुए ये बोलता फिर रहा है कि वो पूरे यूक्रेन पे कब्जा करेगा। यूक्रेन के इनडायरेक्ट इत्तेहादी यूरोपियन और अमेरिका भी लगता है कि अब यूक्रेन को बर्डन समझ रहे हैं। लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है कि रूस यूक्रेन पे क्यों काबिज होना चाहता है। इस सवाल के जवाब के 4 अहम और इंटरेस्टिंग हिस्से हैं। एक ये कि यूक्रेन की तारीख़ी अहमियत क्या है, दूसरा यूक्रेन की जियो स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस क्या है, तीसरा यूक्रेन की जियोपॉलिटिकल इंपॉर्टेंस क्या है और चौथा यूक्रेन का नेटो में शामिल होने का ख्वाब। आज इस एपिसोड में हम डिस्कस करेंगे यूक्रेन तारीख़ी हवाले से रूस के लिए इतना अहम क्यों है। यूक्रेन के खिलाफ जंग शुरू करने से 1 साल पहले 2021 में प्यूटन ने एक आर्टिकल लिखा था। उस आर्टिकल में प्यूटन ने 4 अहम बातें की है। एक, यूक्रेन और रशिया दरअसल तारीख़ में एक ही मुल्क रहे हैं और यूक्रेनियंस और रशियंस एक ही कौम रही है। दूसरी ये कि मॉडर्न यूक्रेन रशियन टेरिटरीज़ को मिला के बनाया गया था। और तीसरी ये कि यूक्रेन ने बहुत बड़ी गलती की थी कि यूक्रेन जब 1991 में आज़ाद हुआ तो उसने कॉमनवेल्थ ऑफ इंडिपेंडेंट स्टेट्स को ज्वाइन नहीं किया। और चौथी ये कि वेस्टर्नर्स ने हमेशा यूक्रेन को और यूक्रेनियन वसाइल को मिसयूज़ किया है। उनका यूक्रेन के लोगों के साथ कोई सरोकार नहीं। यूक्रेन के लोगों के साथ ज़ाहिरी तौर पे तो हमदर्दी है, लेकिन असल में प्यूटन कहता है कि असल में उनका मकसद ये है कि वो यूक्रेन के वसाइल को अपने कब्ज़े में लें। पहली पॉइंट के हवाले से प्यूटन कहता है कि यूक्रेन और रशिया की तकरीबन 1000 साल पुरानी तारीख़ है। एक वक्त था कि ईस्टर्न रशिया और वेस्टर्न रशिया के इलाके को मिला के एक बहुत बड़ी सल्तनत कायम की गई थी जिसको द किंगडम ऑफ रूस कहा जाता था। किंगडम ऑफ रूस में रहने वाले लोगों का एक ही मज़हब था और एक ही लैंग्वेज वो रशियन बोलते थे और उनका मज़हब ऑर्थोडॉक्स क्रिश्चियनिटी था। उसके बाद प्यूटन कहता है कि 9th सेंचुरी में जब मंगोलों ने हमला किया तो मंगोलों के हमले के बाद किंगडम ऑफ रूस बिखर गई। नॉर्दर्न पार्ट मंगोलों ने अपने कब्ज़े में ले लिया, वेस्टर्न पार्ट पोलैंड और लिथुआनिया के कब्ज़े में आ गया और ईस्टर्न पार्ट मॉस्को के कब्ज़े में रहा। इसी तरह इन जिन एरियाज़ पे पोलैंड और लिथुआनिया ने कब्ज़ा कर लिया उन एरियाज़ को और दूसरे कुछ एरियाज़ को मिला के उन्होंने कॉमनवेल्थ ऑफ पोलैंड एंड लिथुआनिया वहाँ पे कायम कर दी। 14वीं सदी तक वेस्टर्न्स और ईस्टर्न रशिया के लोग जो थे वो एक ही ज़ुबान बोलते थे और उनका एक ही मज़हब था। लेकिन 15वीं सदी में जब पोलैंड ने कैथोलिक अकीदा अख्तियार किया तो कैथोलिक्स ने वहाँ के रशियंस को रशियन ऑर्थोडॉक्स को वहाँ पे प्रोसिक्यूट करना शुरू कर दिया और उनके एरियाज़ पे कब्ज़ा करना शुरू कर दिया, उनके मिल्कियतों पे कब्ज़ा करना शुरू कर दिया और उनको वहाँ से मजबूरन माइग्रेट करके ईस्टर्न की तरफ आना पड़ा। इसी तरह फिर प्यूटन कहता है कि 18th सेंचुरी में जब कॉमनवेल्थ ऑफ पोलैंड और लिथुआनिया ख़त्म हो गई, ब्रेक हो गई, तो हमने वो सारे एरियाज़ जो जिनके ऊपर ये पोलैंड और लिथुआनिया काबिज थे वो सारे हमने वापस ले लिए थे। 1917 में बोल्शेविक रिवॉल्यूशन के बाद कहता है कि यूक्रेन को हमने एक रिपब्लिक बना दिया था, यूक्रेनियन पीपल्स रिपब्लिक बना दिया था और उसको रशिया का हिस्सा बना लिया था। लेकिन 1918 में यूक्रेनियन पार्लियामेंट रदा जिसको कहा जाता है उसने एक बिल पास किया और जिसके तहत यूक्रेन को आज़ाद डिक्लेयर किया गया। और फिर जंग में फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में यूक्रेन ने जर्मनी और ऑस्ट्रिया का साथ दिया। लेकिन जर्मनी और ऑस्ट्रिया की नज़र में यूक्रेन के वसाइल ज़राई वसाइल थे और उन पे काबिज़ होने के लिए उन्होंने एक बहाना बनाया कि हम यूक्रेन को प्रोटेक्शन देंगे, तो अपने फ़ौजी उन्होंने उतार दिए। लेकिन बाद में हुआ ये कि उन्हीं फ़ौजियों ने फिर यूक्रेन पे कब्ज़ा कर लिया और बाद में यूक्रेन को जर्मनी का एक प्रोटेक्टरेट के तौर पे जो है वो डिक्लेयर किया गया। फिर प्यूटन कहता है 1921 में हमने वो एरियाज़
کچھ ایریاز جو ہے وہ جرمنی سے اور پولینڈ سے واپس لے لیے تھے، لیکن پھر بھی ایک اس ٹریٹی کے تحت، ٹریٹی آف ریگا کے تحت کچھ ایریاز جو ہیں وہ اسپیشلی ویسٹرن ایریاز جو تھے یوکرین کے یا رشین امپائر کے، وہ جو ہیں پولینڈ کے قبضے میں رہے، اور وہ ہم نے واپس لیے تھے 1939 میں، سیکنڈ ورلڈ وار جیسے شروع ہوئی تھی۔ تو وہ سیکنڈ ورلڈ وار کے دوران جرمنی نے حملہ کیا یوکرین کے اوپر، اور وہ جو ہے جرمنی کا قبضہ بھی پیوتن کہتا ہے کہ رشیا نے جو ہے وہ ختم کروایا وہاں سے۔ اسی طرح 1991 تک یوکرین ایک یوکرینین پیپلز ریپبلک کے نام سے رشین فیڈریشن میں رہا، لیکن 1991 میں آزاد ڈکلیئر کیا خود کو۔ اسی طرح دوسرے پوائنٹ کے انڈر پیوتن کہتا ہے کہ ماڈرن یوکرین جو ہے رشین ٹیریٹریز سے بنا ہوا ہے، تو اس لیے 1991 میں جب یوکرین علیحدہ ہوا تھا تو یوکرین کو وہی ٹیریٹریز ملنی چاہیے تھی جو اس کی اپنی تھی، جو بہت تھوڑی تھی۔ پیوتن کہتا ہے کہ جب ہم نے پولینڈ سے اپنے ٹیریٹریز واپس لی تھی 1939 میں، تو وہ ہم نے یوکرین میں ملا دیے۔ پھر اسی طرح رومانیہ سے کچھ ٹیریٹریز لیے تھے، وہ بھی یوکرین کو دے دیے تھے۔ 1948 میں ہم نے بلیک سی اور اس کے آئی لینڈ وہ بھی یوکرین کو دے دیے تھے۔ اسی طرح 1954 میں کرائمیا والا ایریا جو ہے وہ بھی ہم نے یوکرین کو دے دیا تھا۔ تو یعنی یہ ساری ٹیریٹریز رشین تھے ان اوریجنیلٹی بیسیکلی، تو وہ یوکرین کو دی گئی بعد میں۔ اس حوالے سے پیوتن ایک بڑی اہم بات کرتا ہے، وہ کہتا ہے کہ 1922 میں جب یونین آف سوشل ریپبلکس بنائی گئی تھی، تو اس میں جتنے بھی ریپبلکس یونین کا حصہ بنے تھے ان کو ایک اختیار دیا گیا تھا کہ وہ کبھی بھی آزاد علیحدہ ہو سکتے ہیں، لیکن ایک اس شرط پہ علیحدہ ہو سکتے ہیں کہ جب وہ آزاد ہوں گے یا علیحدہ ہوں گے فیڈریشن سے، رشین فیڈریشن سے، تو ان کو وہی ایریا دیے جائیں گے جو ان کے پہلے والے تھے، باقی ایریاز جو ہے ان کو نہیں دیے جائیں گے۔ تو اس حوالے سے پیوتن یہ اشارہ دیتا ہے کہ یوکرین کو بھی وہی ایریاز ملنے چاہیے جو اس کے اپنے ایریاز ہیں، یعنی کیو جو ہے جو کیپٹل آف یوکرین ہے وہ بھی رشیا کا ہے۔ اسی طرح جو ہے وہ تیسری پوائنٹ میں پیوتن کہتا ہے کہ کامن ویلتھ آف انڈیپینڈنٹ اسٹیٹس 1991 میں بنائی گئی، جب سوویت یونین بریک ہوا، تو اس کو کنٹریز نے جوائن کیا جو پہلے یونین کے ریپبلکس تھے۔ تو یوکرین کو بھی جوائن کرنا چاہیے تھا، لیکن یوکرین نے جوائن نہیں کیا، اور یہ یوکرین کا بلنڈر تھا، اور اسی بلنڈر کی وجہ سے یوکرین آج یورپ کا قریب ترین ملک ہے۔ 2014 تک یوکرین کی اکانومی بڑی اچھی تھی، جی ڈی پی گرو کر رہی تھی، انڈسٹریز بڑی اچھی طریقے سے، بڑی ڈیولپ طریقے سے جو ہے وہ گرو کر رہی تھی۔ اسی طرح ایگریکلچر سیکٹر بھی بہت اعلیٰ طریقے سے گرو کر رہا تھا، لیکن پھر پیوتن کہتا ہے کہ جب سے انہوں نے یوکرینین لیڈرشپ نے اینٹی رشین پروجیکٹ پہ کام کرنا شروع کر دیا ہے، تو اس کے بعد جو ہے یوکرین کی ترقی جو ہے وہ ختم ہو گئی، یوکرین پسماندگی کی طرف جو ہے وہ چلا گیا۔ چوتھے پوائنٹ کے حوالے سے پیوتن کہتا ہے کہ ویسٹرنرز نے ہمیشہ یوکرینینز کو مس یوز کیا ہے۔ اس کی شروعات پیوتن کہتا ہے کہ 1776 میں ہوئی تھی، جب رشیا نے یوکرین کے اوپر کچھ مذہبی اور کلچر کے حوالے سے جو ہے وہ پابندیاں لگائی تھی، ان پابندیوں کو ایکسپلائٹ کیا، اور ایسے لوگ وہاں پہ جو ہے وہ یوکرین میں پیدا کیے گئے جنہوں نے ایک ایسا نیریٹو بنایا کہ یوکرین کا رشینز کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، اور یوکرینین ہی جو ہے وہ سلیو نسل سے تعلق رکھتے ہیں، رشینز کا اس نسل سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اسی طرح جو ہے پیوتن کہتا ہے کہ آج تک وہی اینٹی رشین اور اینٹی رشین کلچر اور رشین لینگویج جو ہے وہ پروجیکٹ پہ کام ہو رہا ہے یوکرین میں، اور اسی وجہ سے جو ہے وہ یوکرین جو ہے وہ پیچھے جا رہا ہے۔ اور پیوتن یہاں بھی یہ بڑی اہم بات کہتا ہے کہ ویسٹرنرز کا کام ہمیشہ یہ رہا ہے یوکرین کو اسپرنگ بورڈ کے طور پہ استعمال کریں رشیا کے خلاف، اور اس پراکسی کے طور پہ استعمال کریں رشیا کے خلاف، لیکن ان کا یوکرینینز کے ساتھ کوئی سروکار نہیں ہے، یوکرینینز کے حوالے سے کوئی ان کو ہمدردی نہیں ہے۔ اصل میں پیوتن کہتا ہے کہ دے ہیو آلویز آئیڈ آن دا ریسورسز آف دا یوکرینینز، یوکرین کے جو ریسورسز ہیں اس کے اوپر ہمیشہ قبضہ کرنے کا انہوں نے سوچا ہے۔ اور اسی بات کو اگر دیکھیں کہ جو امریکہ اور یوکرین جو منرل ڈیل ہے وہ اس پیوتن کی بات کا ایک امپیریکل ایویڈنس ہے۔ پیوتن کہتا ہے کہ یہ جو ہے اس طرح کی جو ایفرٹس ہیں نا، یہ بیسیکلی دیز آر دا اٹیکس آن آور اسپریچول یونٹی۔ بیسیکلی یوکرین اور رشینز ایک ہی ہیں، اور پیوتن کہتا ہے کہ یوکرین رشیا کے ساتھ صرف ایک ہی طریقے سے رہ سکتا ہے، وہ یہ ہے کہ وہ ایک دوسرے کی ریسپیکٹ کریں، یوکرین رشینز کی ریسپیکٹ کرے، اور اپنے انہی ایریاز کو اپنا ایریاز تسلیم کرے جو ان کے بیسیکلی اپنے ہیں۔ اسی طرح یہ تو تھا رشین پوائنٹ آف ویو اور پیوتن کا بیسیکلی پوائنٹ آف ویو۔ اگر ہم یوکرینین کا ہسٹوریکل پوائنٹ آف ویو ڈسکس کریں تو وہ کچھ اس طرح ہے کہ یوکرینین
का ऑफिशियल जो पर्सपेक्टिव है वो बिल्कुल रशिया के साथ डिस्कनेक्टेड है। वो रशिया का इतना जिक्र नहीं करता, बल्कि वो उसमें यही कहा गया है, आप यूक्रेन की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर जाके पढ़ें, वहाँ पे लिखा हुआ है कि जो किंगडम ऑफ रूस है वो यूक्रेनियन बनाई थी, रशिया के उसमें टेरिटरीज मौजूद थी। उसमें यही बताया कि 1921 से लेके 1991 तक रशिया यूक्रेन के ऊपर काबिज रहा। फिर हमने 1991 में आज़ादी हासिल की, और आज़ादी हासिल करने का मकसद ये था कि हम एक डेमोक्रेटिक कंट्री के तौर पे और सॉवरेन कंट्री के तौर पे उभर सकें। अगर दोनों पर्सपेक्टिव्स को मिला के हम देखें तो यही लगता है कि दोनों की हिस्ट्री आपस में मिलती जुलती है। तो मैं समझता हूँ कि यूक्रेन रशिया जंग अभी मज़ीद चलेगी, और प्यूटन का जो ऑब्जेक्टिव है कि पूरे यूक्रेन पे कब्ज़ा कर ले, अगर पूरे यूक्रेन पे कब्ज़ा नहीं कर सका तो कम से कम कीव वाला जो एरिया है वो अपने कब्ज़े में ज़रूर लेगा, क्योंकि उसको उस एरिया को प्यूटन समझता है कि ये बेसिकली रशियन एरिया है, रशियन टेरिटरी है। तो ये डैनिपर रिवर का जो लेफ़्ट बैंक है वो पूरा लेफ़्ट बैंक वाला पूरा एरिया तकरीबन रशिया अपने कब्ज़े में लेगा। उसके बाद हो सकता है रूस जंगबंदी की तरफ जाए। नेक्स्ट एपिसोड में दोस्तों हम डिस्कस करेंगे कि यूक्रेन की जियो स्ट्रेटजिक इम्पोर्टेंस क्या है, यूक्रेन जियो स्ट्रेटजिकली कितना रूस के लिए और यूरोपियन कंट्रीज़ के लिए इम्पोर्टेंट है। सो थैंक यू सो मच। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।